बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुदस्सिर इकबाल और आज की वीडियो में आपको दो तीन चीज़ें बड़ी अहम बतानी है। आज खबर से ये सामने आई कि 17 तारीख तक यानी कि 17 अगस्त का वक्त दे दिया गया है नवाज शरीफ की जानिब से शहबाज शरीफ साहब को बड़े फैसले लेने का। ये बड़े फैसले क्या हैं? तीन चीज़ें आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बड़े फैसलों से मुताल्लिक। एक बड़ा फैसला ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी, जी हाँ, मियां साहब की वापसी का प्लान कैसे हो रहा है, कैसे तय किया जा रहा है, किस तरीके से होगी, आज इन बड़े फैसलों में ये बताया जाएगा। फिर साथ ही साथ आप ये देखें कि ये बड़े फैसले कहा जा रहा है 17 अगस्त तक ले लिए जाएं और 17 अगस्त में ये गुड कॉप बैड कॉप जो खेला जाता है, इसमें मरियम नवाज साहब के हवाले से बड़े फैसले क्या हैं और हमजा शहबाज को वहाँ बुलाया गया है लंदन और किस बात पर उनको राज़ी किया जाएगा ताया जी की जानिब से, ये एक मामला है। और दूसरा साथ ही साथ वीडियो में आज बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के रोल के हवाले से। एक तो इलेक्शन कमीशन का आप देख रहे हैं एहतजाज उसके खिलाफ जो हो रहा है और याददाश्त भी एक जमा करवा दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो ये दो चार चीज़ें हैं, मैं आपको ये बताऊंगा कि इलेक्शन कमीशन का रोल इस वक्त क्या है। सबसे पहले आपको, क्योंकि इस वक्त इलेक्शन कमीशन के हवाले से इस्लामाबाद में एहतजाज भी हो रहा है, मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज की सूरत नज़र आ रही है, खान साहब का खिताब भी है, लेकिन एक चीज़ यहाँ बड़ी अहम है, वो बताना आपको मकसूद है, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन का दोगला रोल वो आपके सामने आ गया है। आपको याद है जब सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन को बुलाया गया था, उस रात को इमरान खान साहब ने जब असम्बलियाँ ख़त्म की थी और इलेक्शन का अनाउंस किया था, इलेक्शन कमीशन ने कहा था हम इलेक्शन नहीं करवा सकते हैं, हमारे पास अभी तैयारी नहीं है हमारी। अब इलेक्शन से पूछा जाए कि भाई तैयारी आपकी, आपका तो काम ही इलेक्शन करवाना है, आपकी तैयारी नहीं। कल को पुलिस से पूछा जाए कि भाई चोर आ गए, डाकू आ गए, आप वहाँ पहुँचे, वो कहें हमारी तैयारी नहीं है, हम वहाँ पहुँच नहीं सकते। पूछा जाए फायर ब्रिगेड वालों को कि भाई वहाँ आग लग गई है, 11 22 आप वहाँ पहुँचे, वो कह रहे नहीं हमारी तैयारी नहीं है। इलेक्शन कमीशन कह रहा है हमारी तैयारी नहीं है। भाई आपकी तो तैयारी होनी चाहिए, बल्दियाती इलेक्शन पूरे मुल्क में हो रहे हैं, आप कह रहे हैं हमारी तैयारी नहीं है। और किस तरह की तैयारी? अब इलेक्शन कमीशन ने क्या कहा? अब इलेक्शन कमीशन कहता है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं, किसी भी वक्त इलेक्शन अनाउंस करके अगले 3 माह में हम इलेक्शन करवा लेंगे। तो ये देखिए कि 3.5 माह में उनकी तैयारी हो गई, जो इनको 8 से 10 महीने चाहिए थे कम अज कम तैयारी करने का, और उसके बाद इलेक्शन होना था, यानी कि 1 साल। ये पूरी गेम इलेक्शन कमीशन की जानिब से बनाई गई कि हम बचा लिया जाए पीडीएम को किसी तरह से। लेकिन बहरहाल पीडीएम ने बचना है या नहीं बचना, ये तो आवाम ने फैसला 17 जुलाई को ही कर दिया था। अब 17 अगस्त 1 महीने का वक्त है। वो क्या दिया गया? एक तो बाकायदा तौर पर आप देखें खबरें तीन जुड़ी कैसे। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम फैसला करने इलेक्शन के हवाले से कर लिया है। पीडीएम ने इमरान खान के हवाले से रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया है कि उनको नाअहल किया जाए। और 17 अगस्त तक जो नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि वो बड़े फैसले कर लिए जाए। उसमें 2 तरह के फैसले, एक मरियम नवाज साहिबा को लीड देना है मुकम्मल तौर पर कि वो जमात को लीड करें, वही आगे इलेक्शन को लीड करें। और जो सबसे बड़ी और अहम खबर है आज की, वो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का प्लान बना लिया गया है। मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का प्लान अब बनाया जा रहा है इस तरह से कि वकला की टीम बैठी है, वकला की टीम बैठकर ये अब प्लान कर रही है कि मियां साहब को किस तरीके से बचाया जाए। कानूनी तौर पर ऐसे रास्ते निकाले जा रहे हैं कि मियां साहब वापस आएँ, वो जेल चले जाएं, जेल जाने के बाद हफ्ता 1.5 हफ्ते के बाद उनको बाहर लाया जाए, वो नेल्सन मंडेला बनकर बाहर आएंगे। नेल्सन मंडेला बनकर उनके बाहर आने से मुस्लिम नून में एक नई जान पैदा हो जाएगी और मुस्लिम नून फिर वो नई जान के साथ, नई ताकत के साथ वो उभर कर सामने आएगी और फिर इलेक्शन का साथ ही अनाउंसमेंट हो चुकी होगी और जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं वो लीड करेंगे और मरियम नवाज साहिबा उनके साथ लीड करेंगी। अब चक्कर ये है कि इसके लिए पूरी प्लानिंग, एक तो हुकूमत के अंदर जो वकला हैं, जो वज़ीर कानून हैं, जो उनके साथ बाकी सेनेटर्स हैं, जो बार कौंसल्स हैं, वो सब मिलकर ये प्लानिंग कर रहे हैं कि एक दफ़ा उनको अंदर जाने दिया जाए, उसके बाद बाहर आ जाए। अब आपको याद है मरियम नवाज साहिबा मुजरिमा हैं, वो सज़ा याफ्ता हैं और वो ज़मानत पर हैं।
الیکشن نہیں لڑ سکتی لیکن وہ ضمانت پر ہیں, لیڈ کر سکتی ہیں. اسی طرح سے بالکل میاں نواز شریف صاحب کو لایا جائے گا, میاں صاحب کی صحت ٹھیک ہو جائے گی, ان کو لا کر جیل کر کے اور پھر اس کے بعد ان کو چند دن کے بعد ضمانت دلوائی جائے گی, کیونکہ وہ تو حکومتی کیس ہے نا. تو جب حکومت پیش ہی نہیں ہو رہی ہے, انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں, آپ ضمانت دینا چاہتے ہیں تو دے دیا جائے. جب تو پھر عدالت تو مجبور ہوگی نا کہ جب کیس میں ہی پروسیکیوشن وہ نہیں چاہ رہا تو پھر کیا معاملہ ہوگا. تو ضمانت کی درخواستیں دائر کی جائیں گی, ان کو ضمانت دلوائی جائے گی, ہفتہ نہیں تو 1.5 ہفتے میں وہ باہر آ جائیں گے, یعنی کہ 10 دن میں. اور پھر وہ پورا ایک ہیروئزم ہوگا کہ میاں پشا مڑ تیری لوڑ پہ گئی. تو وہ لوڑ جو پڑی ہے وہ اب پارٹی کو پڑی ہے, ملک کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور میاں صاحب کو اپنی جو اس وقت ضرورت ہے وہ سامنے آ رہی ہے. حمزہ شہباز صاحب لندن کیوں گئے ہیں؟ حمزہ شہباز صاحب اس لیے لندن گئے ہیں کہ میاں صاحب نے اب ان کو منانا ہے. ایک تو جس قسم کی بری کارکردگی پنجاب میں رہی ہے ان کو لگا کہ مینیج کر لیا جائے گا, لیکن وہ مینیج نہیں کر پائے. عدالت میں انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی جو عدالت کہہ دے وہ فیصلہ, انہوں نے وہاں ان کو یہ لگا کہ نہیں ہم جیت جائیں گے, لیکن وہ جیتنا تو دور کی بات ہے. جس قسم کی مس مینیج آگے کی گئی وہ بھی. اب جو بیڈ کاپ گڈ کاپ والا معاملہ ہے نا, اب وہ کھیلا جا رہا ہے. حمزہ شہباز کو مجرم گردانا جا رہا ہے, شہباز شریف صاحب کو مجرم گردانا جا رہا ہے, اور سارے کا سارا فوکس ہوگا کہ میاں صاحب آئیں گے اور اب وہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اچھا, پھر دوسرا عمران خان صاحب جو اعتراض کر چکے ہیں الیکشن کمیشن پر, اور انہوں نے اب ریفرنس بھی بھیج دیا ہے. اس ریفرنس کا اور اس اعتراض کا کچھ نہیں ہونے والا ہے. جو بڑے فیصلہ کر رہے ہیں وہ اس وقت یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کسی طرح سے مائنس ہی رکھا جائے, لیکن پاکستان کی عوام ہے وہ عمران خان صاحب کو مائنس نہیں ہونے دے رہی ہیں. عمران خان ادھر سے بھرپور قسم کا اعلان کرتے ہیں, میں خطاب کروں گا, عوام سڑکوں پر آ جاتی ہے, وہاں رش لگ جاتا ہے, ڈھیروں ڈھیر لوگ موجود ہوتے ہیں. تو یہ پوری جو پلاننگ تیار ہو رہی ہے, اس پلاننگ کے پیچھے اصل مدعا یہ ہے خان صاحب کو نااہل کروایا جائے, نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے. اچھا, ایک بندے نے آج سوال کیا جی میاں صاحب کیسے واپس آ سکتے ہیں, وہ تو مجرم ہیں. تو بھائی میاں صاحب تو پہلے بھی جا چکے ہیں, وہ تب بھی مجرم تھے, وہ واپس آئے, پاکستان کے وزیر اعظم بنے, الیکشن میں حصہ لیا. اب وہ یہ تمام تر چیزیں ادھر لائی جا رہی ہیں, اور الیکشن کمیشن میں جو عمران خان کی نااہلی ہے اس کو بیلنس کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. یا تو نواز شریف صاحب بھی سسٹم سے آؤٹ رہیں گے, پھر عمران خان صاحب بھی سسٹم سے آؤٹ کر دیے جائیں گے. اگر عمران خان صاحب سسٹم میں رہیں گے تو پھر ایسی راستے نکالے جائیں گے کہ جو میاں نواز شریف صاحب ہیں ان کو بھی سسٹم میں لایا جائے. یہ آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں, ڈیٹ ٹائم ڈے نوٹ کر لیجئے. یہی کچھ تیاری ہو رہی ہے اس وقت. حکومتی جو وکلا ہیں وہ اس تیاری میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس تیاری کے بعد جب چیزیں سامنے آپ کے آئیں گی کوک ہو کے, تو آپ حیران پریشان ہو جائیں گے کہ پاکستان میں قوانین کا اس طرح سے بھی مذاق اڑایا جا رہا ہے. تو آج کی بڑی خبر ہم نے آپ کو دی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کی پلاننگ ہو گئی ہے, اور الیکشن کمیشن نے ایک بڑی گیم کھیلنے کی تیاری کر لی ہے. لیکن خان صاحب کے پاس جو توڑ ہے وہ صرف اور صرف عوام ہے, اور عوام آگے کس طرح عمران خان کا ساتھ دے گی وہ اگلے آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. مدثر اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.